बुलेटिन का आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं कि तरक्याती मंसूबों में करप्शन का केस चौधरी परवेज इलाही एक मरतबा फिर से गिरफ्तारी से बच निकले। पुलिस और एंटी करप्शन की टीम का ज़हूर इलाही रोड पर वाक़े घर में सर्च ऑपरेशन, करीबी इमारतों में भी छान फटक। SSP ऑपरेशन सोहेब अशरफ और SP अम्मारा शिराजी ने टीम की क्यादत। जबकि एंटी करप्शन कोर्ट ने साबिक वज़ीर आला की अबूरी जमानत खारिज कर दी थी। तरक्याती मंसूबों में करप्शन का केस है, चौधरी परवेज इलाही एक बार फिर गिरफ्तारी से बच निकले। मज़ीद क्या तफसीलात हैं हसनैन औलख से जानते हैं। जी हसनैन, बताइएगा ज़हूर इलाही रोड पे क्या सूरत हाल है? जी बिल्कुल, हम ज़हूर इलाही रोड पर मौजूद हैं। साबिक वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज़ इलाही की गिरफ्तारी, जहां पर आज एंटी करप्शन और पुलिस की जानिब से गिरफ्तारी के लिए यहां पर छापा मारा गया था। ताहम जो एंटी करप्शन की टीम थी उनके पास जो सर्च वारंट थे वो मौजूद नहीं थे, लेकिन लीगल टीम जो थी चौधरी परवेज़ इलाही की, उन्होंने मुशावरत के बाद उनको घर में सर्च करने की जो इजाज़त थी वो दी थी। तकरीबन एक से 1.5 घंटे की जो तलाशी थी, उसके बाद जो चौधरी परवेज़ इलाही थे उनको वहीं से नहीं मिले और वो जो एंटी करप्शन की टीम थी वो वापस चली गई थी। और जो पुलिस थी जिसमें SP मॉडल टाउन अम्मारा शिराजी थी, SSP ऑपरेशंस मौजूद थे और इसके अलावा जो पुलिस की भारी नफरी थी वो मौजूद थी। उसके थोड़ी देर बाद जो SP मॉडल टाउन वो वापस आई और उनकी जानिब से चौधरी परवेज़ इलाही की जो रहायश गाह है उससे मुल्हिका जो वो घर थे उनकी तलाशी ली गई थी। इसके साथ साथ एंटी करप्शन की टीम और जो लोकेशन फाइंडर है उसकी मदद के साथ तकरीबन 2 से 3 घरों की तलाशी ली गई। उनमें एक निजी स्कूल भी था, उसकी तलाशी ली गई। लेकिन तमाम जो कोशिशें थी पुलिस की और एंटी करप्शन टीम की वो बेसूद साबित हुई। चौधरी परवेज़ इलाही को यहाँ से हिरासत में नहीं लिया जा सका और अगर ख़ानदानी ज़राए की बात की जाए तो उनकी जानिब से भी ये कहा गया था कि जो चौधरी परवेज़ इलाही है वो यहाँ पर घर में मौजूद नहीं है। और एंटी करप्शन टीम का अगर मौक़िफ़ की बात की जाए तो उनकी जानिब से कहा गया था कि जो चौधरी परवेज़ इलाही हैं, हमारे मुसद्दक़ा जो शवाहिद हैं, जो इतलात हैं वो हमारे पास हैं कि चौधरी परवेज़ इलाही यहाँ पर मौजूद हैं। अब की सूरत हाल की बात की जाए तो पुलिस की ताहाल भारी नफरी जो है यहाँ पर मौजूद है। SP मॉडल टाउन जो हैं वो यहाँ पर मौजूद हैं। इसके अलावा लीड की जो गाड़ियाँ हैं वो काफ़ी तादाद में यहाँ पर मौजूद हैं। जो ज़हूर इलाही रोड है उसको दोनों अतराफ से बंद किया हुआ है। अगर बात की जाए FC का जो अंडरपास है उसके ऊपर एक भारी नफरी जो पुलिस की है वो तैनात है। किसी को भी आने जाने की इजाज़त नहीं दी जा रही और ताहाल ऐसा लग नहीं रहा कि जो पुलिस हुकाम हैं उनका वापस जाने का कोई इरादा है। वो यहीं पर बैठे हुए हैं। यहाँ पर नफरी भी मौजूद है, एंटी राइट फोर्स भी जो है वो भी यहाँ पर मौजूद है और बज़ाहिर ऐसा लग रहा है कि जो उनके इरादे हैं कि चौधरी परवेज़ इलाही को यहाँ से हिरासत में लिया जाएगा। और मुमकिन तौर पर जो आज छापे मारे गए हैं तकरीबन 3 से 4 घरों में, एक निजी स्कूल भी उनमें आता है, तो तकरीबन 90% के करीब ये बताया जा रहा था ज़राए की जानिब से कि चौधरी परवेज़ इलाही के यहाँ पर होने की जो इतलात हैं, लेकिन कुछ सूद मत साबित नहीं हुआ ये पुलिस के लिए और एंटी करप्शन की टीम के लिए ताहाल। लेकिन यहाँ पर जो पुलिस और एंटी राइट फोर्स है, इसके साथ लीड फोर्स है, वो जो नफरी है, जो जवान हैं वो यहाँ पर तैनात हैं और जो ज़हूर इलाही रोड है वो यहाँ पर तमाम किस्म की आमदोरफ्त के लिए बंद है। जी अच्छा हसनैन, ये बताइएगा कि इर्द गिर्द कोई ऐसी जगह रह तो नहीं गई कि जहाँ पर दोबारा से इत्तलात हों और पुलिस दोबारा से जो है सर्च ऑपरेशन शुरू कर दे? जी, अगर यहाँ पर कुछ ऐसी जगहों की बात की जाए तो मुमकिन तौर पर ऐसे कई घर हो सकते हैं जहाँ पर चौधरी परवेज़ इलाही के होने के इतलात हो सकती हैं। अगर बात की जाए यहाँ पर ज़हूर इलाही रोड की तो दोनों अतराफ़ में चौधरी परवेज़ इलाही के जो जानने वाले हैं वो यहाँ पर मौजूद हैं। चौधरी मोन्स इलाही जो हैं उनकी भी रहायश गाह यहाँ पर है। चौधरी वजाहत की जो रहायश गाह है वो भी यहाँ पर मौजूद है। इसके साथ साथ जो मुल्हिका इलाके हैं, यहाँ मुल्हिका इलाके में जो मुल्हिका यहाँ पर घर हैं या फिर यहाँ पर जो कुछ इदारे भी हैं, जैसे कि एक निजी स्कूल भी है यहाँ पर, और चौधरी परवेज़ इलाही की रहायशगाह के अकब में भी कहा जा रहा है कि यहाँ पर कुछ ऐसी जगह ज़रूर हैं जहाँ पर चौधरी परवेज़ इलाही के होने के शवाहिद हो सकते हैं। लेकिन जो पुलिस है वो भी ताहाल इसी बात पर अटल है और कायम है और उनकी जानिब से ये कहा जा रहा है कि चौधरी परवेज़ इलाही यहाँ पर मौजूद हैं। उनकी जो लोकेशन है उनको यहीं से वो यहीं पर ट्रेस हो रही है। और मुमकिन तौर पर आपने जो सवाल किया कि
यहाँ पर और कोई ऐसी जगह हैं तो यकीनी तौर पर ऐसी जगह यहाँ पर मौजूद हैं ज़हूर इलाही रोड के अतराफ में, जहाँ पर चौधरी परवेज़ इलाही के होने के शवाहद हो सकते हैं। और अगर बात की जाए यहाँ पर लोकेटर जो है जिसकी मदद से चौधरी परवेज़ इलाही की जो प्रेजेंस है उसको जानने की कोशिश की जा रही है, तो जो पुलिस जवान है वो भी यहाँ पर मौजूद है। चौधरी परवेज़ इलाही की प्रेजेंस को जानने की कोशिश की जा रही है। हसनैन औलख आपका बहुत शुक्रिया। खबर शामिल करें बिजली के सार्फिन के लिए बुरी खबर। नेपरा ने फ्यूल प्राइस एडजस्टमेंट कीमत में 89 पैसे फी यूनिट इजाफे की मंजूरी दे दी। नेपरा ने सेंट्रल पावर परचेजिंग एजेंसी की दरखास्त पर बिजली 89 पैसे फी यूनिट महंगी कर दी है। मार्च की माहाना फ्यूल एडजस्टमेंट कीमत में बिजली महंगी की गई। नेपरा ने बिजली की कीमत में इजाफे का नोटिफिकेशन जारी कर दिया है, जिसके मुताबिक इजाफी वसूलियां मई के बिलों में की जाएंगी, जबकि इजाफे का इतलाक लाइफलाइन और के इलेक्ट्रिक सार्फिन पर नहीं होगा। हेल्थ अथॉरिटीज़ की सस्ती अद्वियात की खरीदारी तातुल से दोचार, किल्लत बढ़ने से अद्वियात के बहरान का खदशा, मरीज शदीद परेशान। डिस्ट्रिक्ट हेल्थ अथॉरिटीज़ और दवासाज कंपनियों के बकाया जात अदा करने से कासिर। बकाया जात न मिलने पर अद्वियात की खरीदारी के अमल में दवासाज कंपनियों ने हिस्सा नहीं लिया। प्राइमरी हेल्थ की लापरवाही से पंजाब भर में डिस्ट्रिक्ट हेल्थ अथॉरिटीज की अद्वियात खरीदारी तातुल से दोचार हो गई है। महकमे प्राइमरी हेल्थ की जानिब से फंड्स फराहम न करने के बायस डिस्ट्रिक्ट हेल्थ अथॉरिटीज दवासाज कंपनियों के बकाया जात अदा करने से बदस्तूर कासिर हैं। बकाया जात न मिलने पर रवा माली साल में डिस्ट्रिक्ट हेल्थ अथॉरिटीज की अद्वियात खरीदारी अमल में दवासाज कंपनियों ने हिस्सा ही नहीं लिया। अद्वियात ना खरीदने के बायस लाहौर समेत सूबे भर की डिस्ट्रिक्ट हेल्थ अथॉरिटीज को अद्वियात की किल्लत का सामना हो सकता है। अद्वियात की सेंटर खरीदारी भी ताहाल मुकम्मल नहीं हो सकी और महकमा प्राइमरी हेल्थ ने 4 अरब रुपए की अद्वियात की सेंटर प्रोक्यूरमेंट भी ताखीर से दोचार है। खरीदारी में ताखीर से तिबी मराकज पर आने वाले मरीजों को अद्वियात की शदीद किल्लत का सामना है। इंटरमीडिएट ICS के पेपर में सवाल नंबर 5 आउट ऑफ सिलेबस शामिल किए जाने का इंकशाफ हुआ। सवाल आउट ऑफ सिलेबस आने पर बच्चों के 8 नंबर कटने का खदशा। तलबा ने बोर्ड हुकाम से मुतल्लिका सवाल की तैयारी ना होने पर नंबर ना काटने का मुतालबा कर दिया है। सवाल आउट ऑफ सिलेबस आने पर तलबा में परेशानी की लहर है। तलबा का कहना है कि एग्जामिनर मुतल्लिका सवाल में उम्मीदवार को पूरे नंबर दें। सवाल नंबर 5 पंजाब टेक्स्ट बुक बोर्ड के सिलेबस में मौजूद ही नहीं। दूसरी जानिब लाहौर बोर्ड हुकाम का कहना है कि इम्तहानात में आउट ऑफ कोर्स पेपर आना नामुमकिन है। सवाल के हवाले से हेड एग्जामिनर से मुशावरत की जाएगी। मुशावरत के बाद नंबर देने के हवाले से फैसला किया जाएगा। लाहौर हाई कोर्ट और मातहत अदालतों में दिन भर होने वाले केसेस की समातों का अहवाल इस रिपोर्ट में। शेरपा पुल पर रोड ब्लॉक करके इदारों के खिलाफ तकरीर और जलाओ घिराव का केस। इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने डॉक्टर यास्मीन राशिद के मजीद जिस्मानी रिमांड की सदा मुस्तरद कर दी। तफ्तीशी अफसर ने अदालत को बताया कि डॉक्टर यास्मीन राशिद का फोटोग्रामेटिक टेस्ट हो गया है, वॉइस मैचिंग टेस्ट होना बाकी है। मजीद 7 रोजा जिस्मानी रिमांड दिया जाए। अदालत ने मजीद जिस्मानी रिमांड की सदा मुस्तरद कर दी और डॉक्टर यास्मीन राशिद को 14 रोजा जुडिशल रिमांड पर जेल भिजवाने का हुक्म दिया। लाहौर हाई कोर्ट का PTI के नजरबंद और गिरफ्तार कारकुनों की फहरिस्त फराहम न करने पर वफाक और पंजाब हुकूमत के लाभ सरों पर इजहार बरहमी। IG पंजाब को नजरबंद और गिरफ्तार मुल्जिमान की फहरिस्त फराहम करने के लिए 29 मई तक की मोहलत दे दी। रिमार्क्स में कहा गिरफ्तार कारकुनों और रहनुमाओं की फहरिस्त ना दी गई तो कार्रवाई होगी। लाहौर हाई कोर्ट ने सीनियर एंकर पर्सन इमरान रियाज की बाजियाबी केस को भी सुना। अदालत ने इमरान रियाज की बाजियाबी के लिए कोशिश तेज करने की हिदायत करते हुए मजीद समाअत गैर मुअय्यना मुद्दत तक मुलतवी कर दी। चीफ जस्टिस हाई कोर्ट मोहम्मद अमीर भट्टी ने समाअत की। पंजाब असम्बली की बहाली के लिए दायर इंट्रा कोर्ट अपील का मामला। अदालत आलिया ने केस सुप्रीम कोर्ट में जेर समाअत होने पर शहरी की दरख्वास्त निपटा दी। जस्टिस अली बाकी नजफी की सरबराही में 2 रुकनी बेंच ने समाअत की। सारिफ अदालत ने ओवन के स्विच की खराब फिटिंग करने का केस सुना। अदालत ने रहमान सन्स इलेक्ट्रॉनिक शॉप मैगलोर रोड के मालिक के खिलाफ डिग्री जारी कर दी। दरख्वास्त गुजार को स्विच की कीमत और 10,000 रुपए अर्जाना अदा करने का हुक्म दे दिया। शहरी मोहम्मद कैसर ने अदालत से रुजू किया था। योम तकरीम शोहदा यादगार शोहदा पर खसूसी तकरीब। कोर कमांडर लाहौर लेफ्टिनेंट जनरल सैयद आमिर रजा की यादगार शोहदा पर हाजिरी, फूल चढ़ाए, फातिहा ख्वानी की। चीफ सेक्रेटरी पंजाब जाहिद अख्तर जमान ने मेजर शबीर शरीफ शहीद के मज़ार पर फातिहा ख्वानी की। योम तकरीम शोहदा पाकिस्तान के हवाले से यादगार शोहदा पर खसूसी तकरीब हुई। कोर कमांडर लाहौर लेफ्टिनेंट जनरल सैयद आमिर रजा ने यादगार शोहदा पर हाजिरी दी, फूल चढ़ाए और फातिहा ख्वानी की। कोर कमांडर लाहौर ने शोहदा और गाजियों को खिराज तहसीन पेश किया। तकरीब में सिविल और अस्करी हुकाम के साथ शहरियों की कसीर तादाद शरीक हुई। शोहदा के अहले खाना और गाजियों ने भी शिरकत की। लेफ्टिनेंट जनरल सैयद आमिर रजा ने शोहदा की फैमिली और गाजियों से मुलाकात भी की। चीफ सेक्रेटरी पंजाब जाहिद अख्तर जमान ने मेजर शबीर शरीफ शहीद के मज़ार पर हाजिरी दी, फूलों की चादर चढ़ाई, फातिहा ख्वानी की। डिप्टी कमिश्नर लाहौर आफिया हैदर भी हमरा थी। चीफ सेक्रेटरी ने वतन के शहीदों को खराज अकीदत भी पेश किया। जाहिद अख्तर जमान का कहना था जिंदा कौमें अपने शोहदा को हमेशा इज्जत और तकरीम के साथ याद रखती हैं। आज के दिन अहद की तजदीद करते हैं कि शोहदा और उनके खानदानों को शायान शान इज्जत और तकरीम देंगे।
یوم تکریم شہداء پر پنجاب پولیس بھی پیش پولیس افسران کی شہداء کے گھروں میں آمد، شہیدوں کی فیملیوں سے ملاقات کی، گلدستے اور تحائف پیش کیے، وطن پر جان نچھاور کرنے والوں کو خراج عقیدت پیش کیا۔ یوم تکریم شہداء پاکستان کے موقع پر ٹریفک پولیس کا شہداء کو سلام۔ سی ٹی او لاہور مستنصر فیروز کی شہید کیپٹن ریٹائرڈ ظفر اقبال کے گھر آمد، شہید کے اہل خانہ سے ملے، پھول پیش کیے۔ شہید کیپٹن ریٹائرڈ ظفر اقبال 1948 میں کشمیر میں دشمنوں کا مقابلہ کرتے شہید ہوئے تھے۔ ڈی آئی جی انویسٹیگیشن کامران عادل کی میجر راجہ ذیشان کے گھر آمد، شہید کے اہل خانہ سے ملاقات کی۔ شہید میجر راجہ ذیشان کے روح کے احسال و ثواب کے لیے فاتحہ خوانی بھی کی۔ ایس ایس پی ڈاکٹر انوش مسعود میجر سجاد حیدر شہید کے گھر گئے، شہید کے والد اور بچوں سے ملے۔ ایس پی اقبالٹن محمد عثمان ٹیپو شہید لیفٹیننٹ آغا مقدس علی خان کے گھر آئے۔ اے ایس پی اقبالٹن سلیمان ظفر کی شہید سپاہی راحہ شبیر کے گھر آمد ہوئی۔ دونوں افسران نے شہداء کی فیملیوں سے ملاقات کی، گلدستے اور تحائف پیش کیے، شہداء کو قربانیوں پر خراج عقیدت بھی پیش کیا۔ یوم تکریم شہداء صوبائی دارالحکومت میں بڑی تعداد میں ریلیوں کا انعقاد، مختلف شعبہ زندگی سے تعلق رکھنے والے افراد کی شرکت، شہداء کو خراج عقیدت، پاک فوج کے ساتھ اظہار یکجہتی۔ آستانہ عالیہ چشتی ٹاؤن شپ میں علماء و مشائخ نے تقریب کا انعقاد کیا، شہداء کو خراج عقیدت پیش کیا گیا۔ تمام علماء نے شہدائے پاک افواج کے لیے خصوصی دعا بھی کی۔ علامہ شبیر فاروقی، علامہ ذوالفقار مصطفیٰ نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی۔ سینٹرل پولیس آفس ریلوے میں تقریب ہوئی، آئی جی ریلوے پولیس راؤ سردار علی خان نے یادگار شہداء پر پھول رکھے، شہداء کی درجات کی بلندی کے لیے دعا کروائی گئی۔ یوم تکریم شہداء پر رحمانی اسلامک سینٹر ماڈل ٹاؤن میں دعائیہ تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ مولانا حافظ عبد الوحید روپڑی، مولانا شکیل الرحمان، علامہ قاری خالد محمود، میجر ریٹائرڈ عبد المجید نے شرکت کی۔ مولانا محمد عاصم مختوم نے شہداء کے درجات کی بلندی کے لیے خصوصی دعا کروائی۔ وحدت روڈ پر بھی یوم تکریم شہداء کے حوالے سے دعائیہ تقریب ہوئی۔ رہنما جماعت اسلامی احمد سلمان بلوچ سمیت دیگر نے شرکت کی، شہداء کے درجات کی بلندی کے لیے خصوصی دعا کروائی گئی۔ یوم تکریم شہداء پر لاہور چیمبر میں مختلف مارکیٹوں کے تاجر قائدین کی آمد، شہر بھر کے بزنس کمیونٹی اور لاہور چیمبر کی جانب سے شہداء کو خراج عقیدت پیش کیا گیا۔ لیسکو بورڈ آف ڈائریکٹرز کی جانب سے یوم تکریم شہداء پر ہیڈ کوارٹرز میں دعائیہ تقریب ہوئی۔ چیئرمین بورڈ آف ڈائریکٹرز حافظ میاں نعمان نے خصوصی شرکت کی۔ لیسکو چیف شاہد حیدر، رانا مشہود احمد خان بھی شریک ہوئے۔ سیکیورٹی فورسز کے شہداء کو خراج عقیدت پیش کیا گیا۔ شہر بھر میں یوم تکریم شہداء قومی جوش و جذبے کے ساتھ منایا گیا۔ سول سوسائٹی کے زیر اہتمام آرمی سلیکشن سینٹر تا قبرستان شہداء کنٹونمنٹ بورڈ تک ریلی نکالی گئی، جبکہ علماء کرام، اساتذہ، تاجر، اسکولوں کے بچے اور مرد و خواتین شریک ہوئے۔ فوج پاکستان اور شہدائے وطن کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے شہر بھر میں یوم تکریم شہداء قومی جوش و جذبے کے ساتھ منایا گیا۔ سول سوسائٹی کے زیر اہتمام آرمی سلیکشن سینٹر تا شہداء قبرستان ریلی نکالی گئی۔ علماء کرام، مسیحی مذہبی رہنما، اسکولوں کے طلباء و طالبات، اساتذہ کرام، وکلاء، تاجر برادری اور سیاسی رہنماؤں نے شرکت کی۔ ریلی کے شرکاء نے افواج پاکستان کے حق میں نعرے لگاتے ہوئے شرپسند سیاسی جماعت کے عمل کی پرزور الفاظ میں مذمت کی۔ 9 مئی کو شہداء کی یادگاروں کو مٹانے والوں، نکلو محبان پاکستان، بتا دو ان بزدلوں کو کہ تم نے کس قوم کو للکارا ہے۔ آج سارا پاکستان سڑکوں پر ایک ہی نعرہ لگا رہا ہے، شہداء افواج پاکستان زندہ باد، افواج پاکستان زندہ باد۔ جو ہمارے شہداء ہیں ان کی یاد بھرپور دلاتا ہے کہ کس طرح سے وہ وطن عزیز کے ساتھ ان کی کمٹمنٹ تھی اور انہوں نے اپنی جانیں نثار کی، اور بینگ مسیحی ہونے کے ناطے سے ہم ہمیشہ پاکستان کو بنانے اور پاکستان کو قائم رکھنے کے لیے ہمارا ایک خاص کردار ہے۔ ریلی کے شرکاء نے قبرستان شہداء پہنچ کر شہداء کی قبروں پر پھول رکھے اور فاتحہ خوانی کی۔ 85 میڈیم آرٹلری کے چاق و چبان دستے نے گاؤں ڈوگرا کے محافظ 16 ریجمنٹ کے 106 شہداء کی قبروں کو سلامی پیش کی۔ شہداء کے لواحقین کی نمائندگی کرتے ہوئے شہید حوالدار محمد انجم اور شہید لانس نائک محمد اکرام کی بیواؤں اور بچوں نے شہداء کی قبروں پر پھول رکھے۔ ایڈمرل ریٹائرڈ جاوید اقبال نے پاک نیوی کی نمائندگی کرتے ہوئے شہداء کی قبروں پر پھول رکھے۔ بشپ آف لاہور بشپ ندیم نے مسیحی برادری کی جانب سے شہداء کی قبروں پر پھول رکھے۔ علماء کرام کی نمائندگی کرتے ہوئے مفتی عاشق حسین اور قاسم علی قاسمی نے شہداء کی قبروں پر پھول رکھے۔ تاجر برادری کی جانب سے چودھری شیر علی نے شہداء کی قبروں پر پھول رکھے۔ یہاں شہداء کی قبروں کے پاس کھڑے ہو کر جو ایسی پر نور اور پر وقار تقریب ہے، تو یقین کریں ایسے
پرائڈ فیل ہو رہا ہے کہ جس کو لفظوں میں بیان نہیں کیا جا سکتا. شہید جو ہیں وہ قوم وہ ہمارے درمیان موجود ہیں, زندہ ہیں. یوم تکریم شہداء ریلی کے شرکاء کا کہنا تھا کہ شہداء نہ صرف ہمارا فخر ہیں بلکہ حرمت وطن کے امین بھی ہیں. کیمرامین مقصود بٹ کے ساتھ رومیل الیاس, سٹی 42. مسلم لیگ نون لاہور کے صدر سیف الملوک کھوکھر کی زیر قیادت پاک فوج سے اظہار یکجہتی کے لیے جلو موڑ پر ریلی نکالی گئی. لیگی رہنما راشد کرامت بٹ کی جانب سے منعقدہ ریلی میں لیگی رہنما میاں ویس, راؤ صداقت, شمس بیگ, رانا سعید سمیت دیگر نے شرکت کی. سیف الملوک کھوکھر کا کہنا ہے کہ شہداء ہمارا فخر ہیں. مسلم لیگ نون لاہور کے صدر سیف الملوک کھوکھر کی زیر قیادت پاک فوج سے اظہاری یکجہتی کے لیے جلو موڑ پر ریلی نکالی گئی. لیگی رہنما راشد کرامت بٹ کی جانب سے منعقدہ ریلی میں میاں اویس, راؤ صداقت, شمس بیگ, رانا سعید سمیت دیگر نے شرکت کی. ریلی سے خطاب کرتے ہوئے صدر مسلم لیگ نون لاہور سیف الملوک کھوکھر کا کہنا تھا کہ شہداء ہمارا فخر ہیں اور ان کی قربانیوں کو کبھی فراموش نہیں کیا جا سکتا, اور آج ہم شہداء کو خراج عقیدت پیش کر رہے ہیں. بعد ازاں لیگی رہنما نے شہداء کی قبر پر حاضری بھی دی اور فاتحہ خوانی بھی کی. یوم تکریم شہداء پاکستان کے حوالے سے کھوکھر پیلس جوہر ٹاؤن میں تقریب ہوئی. صدر مسلم لیگ نون لاہور سیف الملوک کھوکھر نے تقریب کا انعقاد کیا. تقریب میں شہداء کے لیے دعا بھی کروائی گئی. یوم تکریم شہداء پاکستان کے حوالے سے سیف الملوک کھوکھر کی جانب سے تقریب کا انعقاد. اس موقع پر گفتگو کرتے ہوئے سیف الملوک کھوکھر نے کہا کہ شہداء ہمارے ماتھے کا جھومر ہیں اور ہم شہداء سے محبت اور احترام کرتے ہیں. شہداء کی لازوال قربانیاں بھلائی نہیں جا سکتی. آج ہم ان کی وجہ سے آزاد فضا میں سانس لے رہے ہیں. تقریب میں میاں ویس اور دیگر نے شرکت کی. شہداء وطن کو خراج عقیدت پیش کرنے اور پاک فوج سے اظہار یکجہتی کے لیے مرغزار سوسائٹی میں ریلی نکالی گئی. جھنڈا چوک سے ختم نبوت گیٹ تک نکالی گئی ریلی میں شہریوں کے بینرز اور پلے کارڈ اٹھا کر بڑی تعداد میں شرکت. مرغزار سوسائٹی میں نکالی گئی ریلی میں ملی ترانوں اور پاک فوج کے حق میں نعرے بازی کی گئی. صدر ایگرکس ٹاؤن حاجی سرفراز احمد وڑائچ بطور مہمان خصوصی شریک ہوئے, جبکہ میاں شمس, سید اور حسین, ندیم حسن, ملک افتخار کھوکھر, ملک میاں خان اور چودھری جہانگیر عالم گجر, چودھری اشفاق گرایا, بلال بھٹی, چودھری راشد گجر نے ریلی میں شرکت کی. ڈاکٹر ناصر قریشی, حنیف رامے, سہیل انور, سعید خان, شفیق ملک اور کرنل ریٹائرڈ نوید چیمہ بھی شریک ہوئے. یوم تکریم شہداء پاکستان کے سلسلے میں ڈاکٹر اے کیو خان ہسپتال ٹرسٹ کے زیر اہتمام ریلی نکالی گئی. شرکاء نے افواج پاکستان کے حق میں نعرے لگائے. ڈاکٹر اے کیو خان ہسپتال ٹرسٹ کے بانی ٹرسٹی اور جنرل سیکریٹری ڈاکٹر شوکت بابر ورک نے ریلی سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ ہمارے شہداء کی قربانیاں قابل قدر, پاکستان کا ہر فرد اور طبقہ ان کا مقروض ہے. شہداء کے یادگاروں کا تقدس پامال کرنے والے شرپسند عناصر کسی قسم کی رحمدلی اور نرمی کے مستحق نہیں. ان کا کہنا تھا کہ سانحہ 9 مئی میں ملوث عناصر کا محاسبہ کیا جائے. دنیا کی کوئی طاقت عوام اور افواج پاکستان کے درمیان دراڑ پیدا نہیں کر سکتی. ہماری آزادی اور خود مختاری افواج پاکستان کے شہیدوں اور غازیوں کی مرہون منت ہے. یوم تکریم شہداء شہر بھر میں تقریبات کا انعقاد. شہداء کو خراج عقیدت, پاک فوج کے ساتھ یکجہتی کا اظہار. زندگی کے مختلف شعبوں سے تعلق رکھنے والے افراد نے بھرپور شرکت کی. آستانہ عالیہ چشتی ٹاؤن شپ میں علماء و مشائخ نے تقریب کا انعقاد کیا. شہداء کو خراج عقیدت پیش کیا گیا. تمام علماء نے شہداء پاک افواج کے لیے خصوصی دعا بھی کی. علامہ شبیر فاروقی, علامہ ذوالفقار مصطفیٰ نے بطور مہمان خصوصی شرکت کی. سینٹرل پولیس آفس ریلوے میں تقریب ہوئی. آئی جی ریلوے پولیس راؤ سردار علی خان نے یادگار شہداء پر پھول رکھے. شہداء کی درجات کی بلندی کے لیے دعا کروائی گئی. یوم تکریم شہداء پر رحمانی اسلامک سینٹر ماڈل ٹاؤن میں دعائیہ تقریب کا انعقاد کیا گیا. مولانا حافظ عبد الوحید روپڑی, مولانا شکیل الرحمان, علامہ قاری خالد محمود, میجر ریٹائرڈ عبد المجید نے شرکت کی. مولانا محمد عاصم مختوم نے شہداء کے درجات کی بلندی کے لیے خصوصی دعا کروائی. وحدت روڈ پر بھی یوم تکریم شہداء کے حوالے سے دعائیہ تقریب ہوئی. رہنما جماعت اسلامی احمد سلمان بلوچ سمیت دیگر نے شرکت کی. شہداء کے درجات کی بلندی کے لیے خصوصی دعا کروائی گئی. یوم تکریم شہداء پر لاہور چیمبر میں مختلف مارکیٹوں کے تاجر قائدین کی آمد. شہر بھر کے بزنس کمیونٹی اور لاہور چیمبر کی جانب سے شہداء کو خراج عقیدت پیش کیا گیا. لیسکو بورڈ آف ڈائریکٹرز کی جانب سے یوم تکریم شہداء پر ہیڈ کوارٹرز میں دعائیہ تقریب ہوئی. چیئرمین بورڈ آف ڈائریکٹرز حافظ میاں نعمان نے خصوصی شرکت کی. لیسکو چیف شاہد حیدر, رانا مشہود احمد خان بھی شریک ہوئے. سیکیورٹی فورسز کے شہداء کو خراج عقیدت پیش کیا گیا.
गवर्नर पंजाब से साबिक मेंबरान कौमी और सूबाई असम्बली के वफूद के हमरा मुलाकातें, मुल्की सियासी और मुआशी सूरत हाल पर तबादला ख्याल। 9 मई के वाक़यात की शदीद मजम्मत, ज़िम्मेदारों के खिलाफ सख्त कार्रवाई करने का मुतालबा। गवर्नर बलीगुर रहमान से साबिक स्पीकर राना मोहम्मद इकबाल, MNA जावेद हुसैन शाह, साहिबजादा फैजुल हसन, साबिक MP मौलाना इलियास मंजूर चनियोटी और आसिफ रफ़ीक रजवाना ने मुलाकात की। गवर्नर पंजाब ने कहा, मुल्क और कौम के लिए जानों के नजराने पेश करने वाले शोहदा की कुर्बानियाँ नाकाबिले फरामोश हैं। शहबाज शरीफ की बतौर वज़ीर आला पंजाब काविशों की वजह से आउट ऑफ स्कूल चिल्ड्रन की तादाद में नुमायाँ कमी आई थी। गवर्नर ने मज़ीद कहा, हुकूमत मुश्किल हालात के बावजूद मईशत समेत दीगर शोबों में इस्तेहकाम और तरक्की के लिए पुरअज़्म है। 9 मई को शरपसंदों की जानिब से इदारों, फौजी तनसीबात पर हमले का वाक़या तारीख का स्याह तरीन बाब है। सियालकोट के बरियार ख़ानदान और आयशा गुलाले की चौधरी शुजात से मुलाकात, मौसम विकाफ में शमूलियत का ऐलान। चौधरी सरवर ने शाफी हुसैन के हमरा प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा, जिन्होंने 9 मई को कानून तोड़ा उन्हें सजा दी जाए, आइंदा इंतखाबात में बहुत बेहतर रिजल्ट देंगे। आयशा गुलाले बोली कि पाकिस्तान इस्लाम का कला और पाक फौज का मुहाफिज है। मुस्लिम लीग हाउस डेविस रोड पर पार्टी सरबराह चौधरी शुजात हुसैन, चौधरी सरवर, चौधरी वजाहत, चौधरी शाफे, बेगम परवीन सरवर समेत दीगर लीगी रहनुमाओं की मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस। चौधरी शुजात हुसैन ने गुलालई, सलीम बरियार, अब्दुल्ला यूसुफ वड़ाइच समेत 8 नए सियासी रहनुमाओं को खुशामदीद कहा। चौधरी शुजात हुसैन ने कहा कि 9 मई की दहशत गर्दी कभी भुलाई नहीं जा सकती। तकब्बुर ने इमरान खान को इस मुकाम तक पहुंचा दिया है। आयशा गुलालई ने 9 मई के रोज PTI की जानिब से तोड़ फोड़ की मजम्मत की और कहा कि PTI में किसी शख्सियत के लिए नहीं बल्कि रोशन पाकिस्तान के लिए आए थे। सलीम बरियार ने कहा कि आर्मी के साथ हैं और हमेशा साथ ही रहेंगे। मैं पाकिस्तान के बहादुर बेटों जिन्होंने पाकिस्तान की पाक सरजमीन के लिए अपनी जानों के कुर्बानियाँ पेश की, मैं उनके बीवी बच्चों, उनकी माँओं, उनकी बहनों, उनकी बेटियों को खिराज तहसीन पेश करती हूँ। PTI के जितने भी लोग थे, वो पार्टी में हम किसी शख्सियत के लिए नहीं आए थे, हम तो एक नए रोशन पाकिस्तान के विजन पर आए थे। चौधरी शाफे हुसैन का कहना था कि KPK में PTI हुकूमत रही लेकिन कोई भी जनरल अस्पताल नहीं बनाया गया। KPK और बलूचिस्तान के मसाइल पर भी बात होनी चाहिए। कैमरामैन सलमान अलवी के साथ हसन अली, सिटी 42। लाहौर चैम्बर की सियासत में जोड़ तोड़ अरूज पर पहुंच गया। बिजनेस सोल्यूशन एच के अहदेदारान ने लाहौर बिजनेसमैन फ्रंट में शमूलियत इख्तियार कर ली, जबकि चेयरमैन लाहौर बिजनेसमैन फ्रंट ने बिजनेस सोल्यूशन एच के कायदीन के हमरा भरपूर अंदाज में चैम्बर इलेक्शन लड़ने का ऐलान कर दिया है। लाहौर चैम्बर के इलेक्शन की सरगर्मियां अरूज पर पहुंच गईं। बिजनेस सोल्यूशन एच के अहदेदारान ने लाहौर बिजनेसमैन फ्रंट में शमूलियत इख्तियार कर ली। चेयरमैन लाहौर बिजनेसमैन फ्रंट अमजद चौधरी, सदर मलिक जमान नसीब, सैयद अजमत अली ने बिजनेस सोल्यूशन एच के कायदीन के हमरा चैम्बर इलेक्शन भरपूर तरीके से लड़ने का ऐलान किया। हमारी तरफ से आपको कभी भी न पहले कोई नाउमीदी हुई है और न आइंदा होगी। हम आपके साथ शाना बशाना खड़े हैं और इंशाअल्लाह ताला आपको बड़े पहले से ज़्यादा बेहतर सूरत हाल नजर आएगी। प्रेस कॉन्फ्रेंस में हाफिज इतार रहमान जट, मियां अदरीस, ज़की इम्तियाज, सैयद अजमत अली समेत दीगर कारोबारी शख्सियात भी मौजूद थीं। सदर लाहौर बिजनेसमैन फ्रंट मलिक जमान नसीब ने कहा कि LBF ने मगरमच्छों की गर्दनों में पड़े सरिये को तोड़ा और ताजरों की इज्जत-ए-नफ्स बहाल की। आज हम अल्हम्दुलिल्लाह अलायंस की तरफ जा रहे हैं। इंशाल्लाह ये इलेक्शन हम जीतेंगे और जीत के दिखाएंगे। सबसे पहले मैं अपने ग्रुप से रब्ता करूँ। मेरे ग्रुप का जो हमारे SOPs हैं, हम उसके ऊपर पूरा अमल दरामद करके इंशाल्लाह भरपूर तरीके से शमूलियत करेंगे। लाहौर बिजनेसमैन फ्रंट के कायदीन ने कहा कि बरसरे इक्तदार तबका दादा पोता की सियासत का खेल खेल रहा है और चैम्बर एलीट क्लब बनकर रह गया है। कैमरा टीम के साथ शहजाद खान अब्दाली, सिटी 42। एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर पंजाब इंस्टीट्यूट ऑफ न्यूरो साइंसेज प्रोफेसर खालिद महमूद की रिटायरमेंट पर उनके एजाज़ में अलविदाई तकरीब। निगरान वज़ीर सेहत डॉक्टर जावेद अकरम और साबिक वज़ीर सेहत ख्वाजा सलमान रफ़ीक समेत शोबे तिब की नुमायां शख्सियात की शिरकत। प्रोफेसर खालिद महमूद की तिबी खिदमात को सराहा।
ایگزیکٹو ڈائریکٹر پنجاب انسٹیٹیوٹ آف نیورو سائنسز پروفیسر ڈاکٹر خالد محمود مدت ملازمت پوری ہونے پر ریٹائرڈ ہو گئے، جبکہ پروفیسر ڈاکٹر خالد محمود کے اعزاز میں الوداعی تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ نگراں وزیر صحت ڈاکٹر جاوید اکرم، سابق وزیر صحت خواجہ سلمان رفیق، چیئرمین بورڈ آف مینجمنٹ پروفیسر انجم حبیب، پرنسپل PGMI پروفیسر الفرید ظفر اور پروفیسر طارق صلاح الدین، VC کنگ ایڈورڈ پروفیسر محمود ایاز، VC فاطمہ جناح، پروفیسر خالد مسعود گوندل، VC چلڈرن یونیورسٹی پروفیسر مسعود صادق، پرنسپل علامہ اقبال میڈیکل کالج پروفیسر ندیم حفیظ بٹ، سابق DG ہیلتھ ڈاکٹر زاہد پرویز، پروفیسر فرید احمد خان، پروفیسر قاسم بشیر، پروفیسر عاصم بشیر، MS ڈاکٹر خالد بن اسلم سمیت ڈاکٹرز، نرسز اور پیرامیڈکس کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ اس موقع پر پروفیسر خالد محمود کی شعبہ طب میں گراں قدر خدمات کو سراہا گیا۔ تقریب کے شرکاء نے کہا کہ پروفیسر خالد محمود کی سروسز کو جاری رکھنے کے لیے انہیں پروفیسر آف ایمرائٹس بنایا جائے گا۔ نگراں وزیر صحت ڈاکٹر جاوید اکرم اور چیف سیکرٹری زاہد اختر زمان کی زیر صدارت یونیورسل ہیلتھ انشورنس پر اجلاس ہوا۔ ڈاکٹر جاوید اکرم کہتے ہیں ہیلتھ کارڈ کسی صورت بند نہیں ہوگا۔ سیکرٹری فائنانس مجاہد شیردل، سیکرٹری PND اسپیشل سیکرٹری محکمہ اسپیشلائزڈ ہیلتھ سید واجد علی شاہ اور دیگر نے بھی شرکت کی۔ نگران صوبائی وزیر صحت نے اور چیف سیکرٹری زاہد اختر زمان نے اجلاس کے دوران یونیورسل ہیلتھ انشورنس کی سہولیات کو مزید بہتر بنانے کے لیے اقدامات کا جائزہ لیا۔ سیکرٹری فائنانس مجاہد شیردل اور اسپیشل سیکرٹری محکمہ صحت سید واجد علی شاہ نے اس حوالے سے بریفنگ کی۔ نگران وزیر صحت نے کہا کہ عوام کے لیے یونیورسل ہیلتھ انشورنس کی سہولت کسی صورت ختم نہیں کی جا رہی۔ اجلاس میں اسٹیٹ لائف کو ہیلتھ کارڈ سے متعلق شکایات کے فوری ازالے کی بھی ہدایت کی گئی۔ صوبائی وزیر پرائمری ہیلتھ ڈاکٹر جمال ناصر کا WHO، یونیسیف اور انسداد پولیو پروگرام کے دفاتر کا دورہ، صحت عامہ کے پروگرامز اور پولیو کے خاتمے کے لیے اقدامات کا جائزہ لیا۔ صوبائی وزیر پرائمری ہیلتھ کے ڈاکٹر جمال ناصر نے WHO، یونیسیف دفاتر اور ایمرجنسی آپریشن سینٹر برائے انسداد پولیو کا دورہ کیا۔ اس موقع پر DG ہیلتھ سروسز ڈاکٹر الیاس گوندل اور ڈائریکٹر CDC ڈاکٹر ید اللہ سمیت WHO کے انچارج ڈاکٹر جمشید، ٹیم لیڈر پولیو ڈاکٹر عبید اللہ ناصر، ڈاکٹر راشدہ بانو اور فاطمہ فراز بھی موجود تھی، جبکہ ڈاکٹر جمال ناصر نے صحت عامہ کے پروگرامز خصوصاً بچوں کے حفاظتی ٹیکوں کے پروگرام سمیت انسداد پولیو کے لیے اقدامات کا جائزہ لیا۔ بلدیاتی ادارے اپنے خراب فلٹریشن پلانٹس ٹھیک کروائیں، وزیر بلدیات ابراہیم حسن مراد نے احکامات جاری کر دیے۔ وزیر بلدیات ابراہیم حسن مراد کی زیر صدارت اجلاس، ابراہیم حسن مراد کی ہدایت پر MCL نے مختلف علاقوں میں عرصہ دراز سے خراب 5 واٹر فلٹریشن پلانٹس کی مرمت کروا دی۔ نجی شعبے کے تعاون سے ٹھیک کروائے گئے پلانٹس کی مرمت پر 15 لاکھ روپے کے قریب لاگت آئی ہے۔ باغبان پورہ میں چیئرمین اوورسیز ککیزئی سپریم کونسل ناصر اسلام خان کے اعزاز میں عشائیے کا اہتمام کیا گیا۔ چیئرمین ککیزئی سپریم کونسل پاکستان ملک ارشد محمود نے اہتمام کیا۔ ککیزئی برادری کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ عشائیے میں صدر لاہور ملک خالد، جنرل سیکرٹری ملک اضافی حاجی محمد وحید، حاجی محمد یاسین، ملک گڈو نے شرکت کی، جبکہ ملک فہد، ملک محمد قاسم، ملک شانی، ملک آصف، ملک طیب اور ملک عرفان سمیت ککیزئی برادری کی بڑی تعداد شریک ہوئی۔ اس موقع پر ناصر اسلام خان کا کہنا تھا، ہماری تنظیم کا مقصد اپنی برادری کے فلاح و بہبود کے کام کرنا ہے، ہر خوشی اور غم میں برادری کے ساتھ کھڑے ہیں۔ بیگم گورنر پنجاب نے صدر گرلز گائیڈ ایسوسی ایشن پنجاب کا حلف اٹھا لیا۔ صوبائی کمشنر پنجاب گرلز گائیڈ ایسوسی ایشن مسز ثروت حامد نے بیگم گورنر پنجاب سے حلف لیا۔ تقریب میں گورنر پنجاب محمد بلیغ الرحمان کی خصوصی شرکت۔ بیگم گورنر عائشہ بلیغ الرحمان نے کہا کہ گرلز گائیڈ کو تعلیمی اداروں میں فعال کر کے طالبات میں مثبت سرگرمیوں کو فروغ دینے کی ضرورت ہے۔ گرلز گائیڈ کو فعال متحرک کرنے کے لیے جلد پنجاب کے تمام سکولوں کا مرحلہ وار دورہ کروں گی۔ گرلز گائیڈز کا مقصد ملک، معاشرے اور انسانیت کی بھلائی ہے۔ گرلز گائیڈ نوجوان بچیوں کی تعلیم و تربیت میں اہم کردار ادا کر رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ یہ بات قابل تحسین ہے کہ گرلز گائیڈ ایسوسی ایشن پنجاب نوجوان نسل میں مثبت سرگرمیوں کے فروغ اور کردار سازی اہم کردار ادا کر رہی ہے۔ امتحانی پرچوں کی بحفاظت ترسیل، یونیورسٹی آف ہیلتھ سائنسز اور پاکستان پوسٹ کے درمیان معاہدہ طے پا گیا۔ میڈیکل اور دیگر پروفیشنل امتحانات کے پرچوں اور ایگزامینیشن مٹیریل کی بحفاظت ترسیل کے لیے یونیورسٹی آف ہیلتھ سائنسز اور پاکستان پوسٹ کے درمیان معاہدہ طے پا گیا۔ یونیورسٹی میں ہونے والی ایک تقریب میں وائس چانسلر UHS پروفیسر احسن وحید راٹھور اور پوسٹ ماسٹر
जनरल पंजाब मुअज़्ज़म मंसूर ने मुआहदे पर दस्तखत किए। मुआहदे के तहत पाकिस्तान पोस्ट पंजाब और आज़ाद जम्मू कश्मीर के 15 शहरों में UHS के इम्तिहानी पर्चों और कापियों की तरसील करेगा। बीकन हाउस स्कूल वाबडा टाउन कैंपस की सालाना तकरीब तकसीम इनामात प्री नर्सरी ता दूसरी जमात के तुलबा और तालिबात को इनामात से नवाजा गया। इंस्टीट्यूट में बीकन हाउस स्कूल वाबडा टाउन की सालाना तकरीब तकसीम इनामात हुई। डिप्टी डायरेक्टर बीकन हाउस स्कूल सिस्टम शहरजाद तरार और स्कूल हेड मिस्ट्रेस नैयर नवीद कुरैशी ने खुसूसी शिरकत की। प्री नर्सरी ता जमात दोयम के सैकड़ों तलबा और तालिबात को इनामात से नवाजा गया। डिप्टी डायरेक्टर बीकन हाउस स्कूल सिस्टम शहरजाद तरार का कहना था, तकरीब तकसीम इनामात का मकसद बच्चों की सलाहियतों को सराहना है। The prize distribution ceremonies are very important, not only for the students but parents and teachers. सब ने मिलके एक पार्टनरशिप के अंदर बच्चे के साथ पूरा साल मेहनत की है, हर किस्म की चैलेंजेस को फेस किया है, हर किस्म के सक्सेसेस को सेलिब्रेट किया है। तो ये मौका है हमारे लिए भी और बच्चों के लिए कि उस चीज़ को वो इकट्ठे उसकी खुशी मना सकें। हेड मिस्ट्रेस नैयर नवीद कुरैशी ने कहा, इनामात मिलने से बच्चों की शख्सियत पर मुस्बत असरात मुरत्तब होते हैं। बच्चों की होलिस्टिक पर्सनालिटी के लिए उनको इंकरेजमेंट, उनकी मोटिवेशन की बहुत ज़रूरत होती है। सारा साल जो अचीवमेंट्स करते हैं, जो वो मेहनत करते हैं, ये इस इवेंट के थ्रू हम उनको मुख्तलिफ किस्म के सनात देते हैं, उनको मोटिवेट करते हैं। तकरीब में नन्हे बच्चों ने टैबलोस भी पेश किए और हाजरीन से खूब दाद समेटी। तकरीब के इख्तिताम पर बच्चों में नसाबी और गैर नसाबी सरगर्मियों में उम्दा कारकर्दगी पर सनात भी तकसीम की गई। कैमरामैन राना मशहूद के साथ जुनेद रियाज, सिटी 42। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना है।